एवरीबॉडी न्यू कि ट्रंप आ रहा है। 57-58 इस्लामी मुल्कों को साथ मिला के एक पीस एग्रीमेंट करना पड़ा। अफगानिस्तान से इंसर्जेंसी अभी शुरू हुई है, 75,000 बंदे मरे, आप चुप रहे। आपने लड़ाई लड़ी भाई, अभी आपको तकलीफ इसलिए हो रही है कि अमेरिका आपको कह रहा है। अब आपको इज्जत तो बनानी है। 1777 के अंदर अमेरिका आजाद हुआ है विद द हेल्प ऑफ फ्रांस। जून 2025 में 12 दिन जंग रही है, कोई नतीजा नहीं निकला। वो कहते हैं हम जीते हैं, वो हम कहते हैं हम जीते। अगर पाकिस्तान नहीं तुम जैसी सुपर पावर को शिकस्त देनी है तो फिर तुम छोड़ दो अमेरिकन हेजेमनी। पूरे एक प्लान के तहत ये कुर्बानी जो है उसने बकरा बनाया अपने आप को। आ जाओ एम गई है फंस। अगर कोई शख्स ये समझता है कि ईरान के अंदर जुलूस निकाल कर रजीम चेंज, तो भूल जाए। अगर ईरान डिस्टर्ब हो जाए तो अमेरिका को कोई खास फर्क नहीं पड़ता। चाइना को आज तेल मिलना बंद हो जाए, चाइना की इंडस्ट्री बैठ जाती। मुशर्रफ कहता था हमने नहीं दिया, उसको हमने एयरपोर्ट दिया था, उसने अमेरिकियों को दे दिया। 21 साल आपने अफगानिस्तान में गुजारे और आप अफगानिस्तान से खाली चिट लेके वापस चले। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफे राज। मैं हूं उमर बशीर और हमेशा की तरह हमारे साथ होंगे औरिया मकबूल जान साहब। नाजरीन, खुद को पीस मेकर कहने वाले और जंगें रुकवाने वाले डोनाल्ड ट्रंप अब तक ईरान, मिडल ईस्ट और दीगर मुतअद्दिद ममालिक पर हमले कर चुके हुए हैं। उनके गुज़िश्ता हमले जो कि वेनेजुएला पर ऑयल रिसोर्स की वजह से हुआ, उसके बाद दुनिया में एक नई बहस शुरू हो गई है कि अब किस मुल्क की बारी है। क्या वो हमला ईरान पर होने जा रहा है या किसी और मुल्क पर होगा। यहाँ पे अहम सवाल है जो मैं औरिया साहब से जानने की कोशिश करूंगा, वो ये है कि क्या ट्रंप के वेनेजुएला पर हमले के बाद मिडल ईस्ट में गजा पीस प्लान जेपरडाइज हो गया है, और इसके साथ साथ क्या अफगानिस्तान और पाकिस्तान के लिए भी मुश्किलात उभरनी शुरू हो गई। ये तमाम सवालात हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, कल आपने एक वीडियो की और उसमें आपने ट्रंप के उस एक सिनेरियो को बड़ी अच्छे तरीके से, जो वो प्लानिंग कर रहे हैं, जो वो सोच रहे हैं, उसको आपने ऐसे जैसे दरिया को आपने कूजे में बंद कर दिया। मैंने आपकी वीडियो सुनी सर, लेकिन मैं ये जो अब फ्रंट ओपन कर रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप, मतलब वेनेजुएला में भी, मिडल ईस्ट में भी, फिर वो ईरान भी जाना चाहते हैं, लड़ना चाहते हैं, अफगानिस्तान में भी जाके वो लड़ना चाहते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ऐसे लग रहा है जैसे अमेरिका के डाउनफॉल, उसको डाउनफॉल की तरफ लेके जा रहे हैं। देखिए, पहली बात तो ये है कि एक बात याद रखें कि लैटिन अमेरिका के अंदर जो इन्फ्लुएंस था अमेरिका का, ये 1900 से चला आ रहा है। अच्छा। पनामा का सारा मामला जो है ये 1900 में शुरू हुआ था। फिर जिस वक्त अमेरिकन एम्पायर जो है इसने बिल्ट होना शुरू हुआ था, जब नोरिगा की नहीं, वो तो खैर 1989 की बात है। ठीक है, मैं पुरानी बात 1900। ठीक। 1900 में अमेरिकन एम्पायर जब बिल्ट होनी शुरू हुई है तो अमेरिकन ने फिलीपीन पे गए थे सबसे पहले। ठीक है। और उनको कहा था हम तुमको स्पेनिश जो है उससे निजात दिलाएंगे। ठीक है। क्योंकि उस वक्त आलमी ताकतों में जो बड़ा सा किरदार था वो स्पेन का था। अच्छा। स्पेन ही से 1492 के अंदर जो गया था कोलंबस। ठीक है। और कोलंबस ने पुर्तगाली और स्पेनी जो यहाँ पर आके आबाद किए थे, और इन्होंने ही आके वहाँ पर लोकल जो नेटिव्स थे उनको मारा था। फिर यूरोप का जो चोर, जो डाकू, जो बदमाश, वो सारे का सारा कोई हंगरी से, कोई फ्रांस से वो निकला, और फिर इंग्लैंड भी वहाँ पाए। तो अमेरिका, कनाडा, ये जगह जो थी इसको प्रिडोमिनेंटली अमेरिका ने ऑक्यूपाई कर दिया, लेकिन फ्रांस भी अंदर के था। अच्छा। 1777 के अंदर अमेरिका आज़ाद हुआ है विद द हेल्प ऑफ फ्रांस। ठीक है। फ्रांस, ये जो मुजस्मा आज़ादी लगा हुआ है, ये फ्रांस की हुकूमत ने आज़ादी के परवानों को तोहफे में दिया था। स्टैचू ऑफ लिबर्टी, वो जो ऐसे पकड़ के खड़ी है ना न्यूयॉर्क में। तो इसलिए ये नीचे जो लैटिन अमेरिका है, क्योंकि बेसिकली ये कैरिबियन आइलैंड, दो अगर आप लोगों को जोड़े ना इस नक्शे को, तो आपको एक कैरिबियन आइलैंड का इलाका नजर आएगा जिसके अंदर ये वेनेजुएला और सारा कुछ, जिसके अंदर ये पनामा चनामा मौजूद है। अच्छा। ठीक है। ये जो इलाका है ये यहाँ पर उतरे थे सारे, इस इलाके के अंदर। ये ऊपर से अमेरिका है, ये फ्लोरिडा है, ये सारा यहाँ पर उतरे थे। यहीं पर कोलंबस ने अपनी दुनिया आबाद की थी और जुल्म से यहाँ पर उनको मार के फिर अमेरिका में सारा 1900 के अंदर जब इन्होंने किया, तो उस वक्त से लेके 1917 में जब इनकलाब आया है रूस का, तो उस वक्त से इन्होंने रूस के खिलाफ एक बंद बांधने की कोशिश की थी इस इलाके के अंदर, और इस इलाके को ये अपनी कॉलोनी समझते थे। ठीक है। 12 मुल्क हैं, चिली है, निकरागुआ है, होंडुरास है,
पनामा है, क्यूबा। ठीक है, क्यूबा ऊपर, क्यूबा वाहिद था जो उसने उसके अंदर, इसी के अंदर ची गुवेरा का अच्छा। बहुत जबरदस्त लड़ाई, उसका सारा कुछ हुई। उस वक्त से ये सब कुछ, तेल भी मौजूद था ब्राज़ील का, ये पिनोशे भी मौजूद था, ये पोम्पियो जो है यूं ललकारा करता था जिसकी हिसाब ही नहीं। हेगो शवाद मैं अमेरिका को ये कर दूंगा, वो कर दूंगा। तबसरा निगार मेरे जैसे बैठे होते थे अमेरिका में भी, यहाँ पर भी, कि ब्राजील विल शैडो द इकोनॉमी ऑफ द यूएसए, और पुराना। अच्छा। हाँ, अभी भी वन डे ब्रिक्स बन गया था, वो ये सारे इकट्ठे हो जाएंगे, पता नहीं। और अमेरिका जैसे कहते हैं मुस्कुराना के जैसे कुछ करते हैं। ये अचानक ज़रूरत क्यों आ पड़ी, ये कल मैंने इसके ऊपर बकायदा बहस की, और एक जेम्स बॉन्ड टाइप चीज़ जो थी वो उसको उन्होंने पेश किया सामने ला। उसकी 3 बुनियादी वजूहात हैं। अच्छा। पहली वजह शुरू होती है कि 21 साल आपने अफ़गानिस्तान में गुजारे और आप अफ़गानिस्तान से खाली चिट लेके वापस चले गए। अफ़गानिस्तान कैसे मुल्क के अंदर अगर वहाँ पर आप उसको सिंपली ये नहीं बना सकते किसी तौर पर कि ये इलाका जो है इस पे हमारा मुकम्मल कंट्रोल है, जैसे इराक में। रिसेंटली मादर आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ, सिगार की जो रिपोर्ट आई थी उसमें लिखा हुआ था $144 बिलियन स्पेंड किए इन 20 ईयर्स जी, और कुछ नहीं हुआ। $3 ट्रिलियन ऐसे हैं कि जिसके अंदर से 25, जिसके अंदर से 5 सिर्फ उन्होंने कमाया है। अच्छा, उसका अच्छा, एक्स्ट्रा 45, इस वक्त $45 ट्रिलियन अमेरिका पे कब्जा हो चुका हुआ है। और चाइना जो है वो गोल्ड खरीद रहा है कि डॉलर अगर बैठ जाए तो हम क्या करेंगे, इसलिए गोल्ड की प्राइस का एक और नमूना, मैं उस पर नहीं जाना चाहता फिलहाल। एक दूसरा, हमास की जो 7 अक्टूबर की जो है, उन्होंने ट्रंप के आने से पहले, क्योंकि एवरीबॉडी न्यू कि ट्रंप आ रहा है, क्योंकि ट्रंप की अब बन गई हुई थी फिजा बंद, तो कहते हैं कि ट्रंप के आने से पहले पहले जो है किसी न किसी तौर पर हम इजराइल जो है उसको उसके साथ 1-2 बात कर लें, क्योंकि गुज़श्ता 8-9 साल 2 साल की फाइट के अंदर वो इसराइल जिसको मुकम्मल अमेरिकन हेजेमनी की सपोर्ट हो, जिसका अपना वेपन सिस्टम इस किस्म का हो कि 87% ड्रोन दुनिया के वो बनाता हो, जो दुनिया का वाहिद मुल्क हो जो सबसे ज़्यादा असला बेचता हो, जिसका वेपन जो है वो इस तरह का होता है कि जो पब्लिक को कंट्रोल करने वाला वेपन। अमेरिकन वेपन होता है दुनिया के अंदर मिसाइल है, ये होता है कि पाकिस्तान के अंदर अगर कोई इंसर्जेंसी हो रही है तो वो कैसे हम उसको ठीक है। इसीलिए पाकिस्तान इसराइल से एक सॉफ्टवेयर खरीदता है, वो है पेगासस जो उनका है वो है मेरे आपके टेलीफोन टेप करने, क्योंकि वो कंट्रोल। इसीलिए एक किताब छपी थी पैलेस्टीनियन लेबोरेटरी, अच्छा, उसके अंदर अपना ऑस्ट्रेलिया का राइटर लिखी थी, उससे कहा था कि जब भी फलस्तीन कोई चीज़ ईजाद करता है इसराइल तो जो अपने सब्जेक्ट्स के ऊपर अप्लाई, तो वो फलस्तीन में उसको टेस्ट करता है। यही बात जो थी अमेरिकन का है। तो वहाँ पर 2 साल का नतीजा ये निकला कि आपको वहाँ पर 57-58 इस्लामी मुल्कों को साथ मिला के एक पीस एग्रीमेंट करना पड़ा। ठीक, उस पीस एग्रीमेंट में भी आपने ये सोच लिया कि हमसे नहीं हटते, ये मुसलमान को मुसलमान से मरवाओ। ठीक है। उनमें से आपको पता है कि इंटरनेशनल जो पोर्ट है वो जो क्या नाम है, क्या स्टेबलाइजेशन फोर्स पाकिस्तान, ये वो सर। ट्रंप ने कहा मैं आऊंगा, क्यों नहीं आगे बोला? मैंने वो रिपोर्टें हैरट्स की पढ़ी, तुम्हारा दिमाग खराब है, तुझे और हमारे इसराइल में फर्क कौन करता है? कल को हम कहेंगे नेतन्याहू कुछ ना, एक पीछे किसको। तीसरा, ईरान के साथ आप अंदाजा करें कि 2020 के अंदर वो जो है वो उसको मारा गया था, क्या नाम था उनका, वो जो है कासिम सुलेमानी के वक्त 2020 को, और उसके बाद जून 2025 में 12 दिन जंग रही है इसराइल की और ईरान की, कोई नतीजा नहीं निकला। वो कहते हैं हम जीते हैं, वो हम कहते हैं हम जीते। अब इस सूरत हाल के अंदर 2 महाज खोले गए थे छोटे छोटे, एक हमास और एक अफगानिस्तान में पाकिस्तान का, और हम उसके अंदर मेन कैरेक्टर थे, और साथ मोहम्मद बिन सलमान भी एक कैरेक्टर था। इसमें हमारा एग्रीमेंट हुआ। उस महाज के अंदर हुआ ये कि शिकार, अब आपको इज्जत तो बनानी है। अब तो जेम्स बॉन्ड की फिल्म कब काम है। अब जेम्स बॉन्ड की जब फिल्म आपने बनानी है, और आपने जब रैम्बो जो है वो पूरे वियतनाम को, जिस वियतनाम से ये यानी हेलीकॉप्टर से लटक के बाहर भागे थे अमेरिकन, उसमें रैम्बो जो है पूरे का पूरा
उड़ाते थे। पाकिस्तान में भी एक जानवर है बनना था उसके चक्कर में। हाँ ठीक? जी। हाँ, कॉकरोच किलर। ठीक? तो और अमेरिका से कॉकरोच किलर, जिसके अंदर इतना जुल्म किया था, उन्होंने टॉर्चर किया था, और इर्द गिर्द के कंबोडिया। फिर अमेरिका जो है वो एक और बड़ी उसकी बड़ी एक आदत है कि जब शिकस्त खा के निकलता है तो ब्लेम किसी दूसरे पे लगाता है। कंबोडिया पे उन्होंने ब्लेम लगाया था कि यहाँ से खैमरू जाते हैं, मदद करते हैं। अब पाकिस्तान, आप देखें अफगान जंग के अंदर आखिरी 10 साल किस मुल्क पे ब्लेम लगा है? पाकिस्तान पे। मुशर्रफ हमारे साथ डुअल करता है, तालिबान की सपोर्ट करता है। मर तुम खुद रहे हो, लड़ तुम। अगर पाकिस्तान नहीं तुम जैसी सुपर पावर को शिकस्त देनी है तो फिर तुम छोड़ दो अमेरिकन हेजेमनी। तो ये बेसिकली मैं समझता हूँ इतना बड़ा ड्रामा एक स्टेज किया। ठीक है। और कल मैंने बाकायदा उसके मादरों की बाकायदा उसकी लाइव की वो निकाली थी कि ये बेसिकली जू फैमिली से है, जो कि पोर्चुगल से 1495 के बाद ये वहाँ से निकले थे और जाके आबाद हुए थे। और चूंकि कैथलिक्स था, वो क्या नाम है उसका, कोलंबस और सारे पर, तो ये ज़बरदस्ती उनको कैथलिक्स बना लिया गया था। अच्छा। लेकिन इस वक्त जब जितने भी बाहर निकले थे, इन्होंने ये तय किया था कि हम अंदर से यहूदी रहेंगे, बाहर हम मजहब बदस्त कर लेंगे। दौनमियाँ जो हैं, ये जो गए थे खिलाफत उस्मानिया के ज़माने में, जिनमें कमाल आता तुर्क जो था, उसके ख़ानदान के बड़े जो थे वो थे अच्छा यहूदी। इसीलिए उसने खिलाफत उस्मानिया को ख़त्म किया पूरे एक प्लान के तहत। ये भी इस तरह के, अब ये एक इनकी आपस में बहुत कनेक्शन है। हम इनको कोई ज़ायनिज़्म कहता है, सब कुछ कहता है, लेकिन दे वेरी कनेक्टेड। और ये 1897 के बाद से ये कुर्बानी जो है उसने बकरा बनाया अपने आप को, आ जाओ। जिस तरह नोरिएगा ने बनाया था बकरा कि आ जाओ, ताकि तुम पनामा में एंटर होगे तो फिर तुम कोलंबिया में भी चले जाओगे। ठीक है। अब ये बकरा बन गया। इसके ऊपर आप देखिए जो सबसे इंपॉर्टेंट तरीन जो मैं इस वक्त, ये लेस्बर बर्मन का जो आर्टिकल है, ये बहुत कमाल आर्टिकल है। अच्छा। और ये आर्टिकल बहुत जगह पे छपा है। इसको इसराइल ने भी, टाइम्स ऑफ इसराइल ने भी छापा है कि विद वेनेजुएला रेड ट्रम्प फायर्स अ मैसेज टू ईरान एंड हमास, विल दे लिसन। इन्होंने, ट्रम्प ने बड़ा काम किया। उसने कहा हमें एक फैशन पेश किया इन्होंने कि हम 2 स्टेट थ्योरी, और कुशनर जो था उसको लेके निकला, इसका दामाद। ठीक, लेकिन वो फेल हो गई। और उसने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है बड़ा खौफनाक सा, अजीब सा। उसने कहा कि एक 2 स्टेट की जो उसके बड़े बड़े शानदार सा उसने लफ्ज़, उसने ये फैशन जो है ना उसने चलाया था, और बड़े देर से चला आ रहा था कि 2 रियासतें बना लें और ये हमास को इलेक्शन भी करा दें। इब्राहिम अकॉर्ड कहता है हमसे कराया लिया गया, बाकी आ गया, लेकिन इब्राहिम अकॉर्ड नहीं चल सका। फिर उसके बाद वो कहते हैं कि अब ट्रम्प जो है इब्राहिम अकॉर्ड के बजाय बराह रास्त इस पर आ गया। इब्राहिम अकॉर्ड के उसके मामले के अंदर उसने मोहम्मद बिन सलमान को राज़ी किया। अच्छा। क्योंकि 2 रियासतें हैं कि जो समझती हैं कि अगर हम अपने जो लोग हैं उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ इसराइल को तस्लीम नहीं कर सकते। एक है मोहम्मद बिन सलमान की सऊदी अरेबिया, और दूसरा है मोहम्मद शहबाज शरीफ की का पाकिस्तान। अच्छा। क्योंकि हमारे यहाँ भी ये फीलिंग है कि तस्लीम नहीं करना। आपको पता है कि सबसे पहले एग्रीमेंट करवाया गया था मोहम्मद बिन सलमान हमारा का डिफेंस, पाकिस्तान पर हमला सऊदी अरब पर शुमार होगा, और सऊदी अरब पर हमला पाकिस्तान पर शुमार। इस दौरान क्या आ गया था, 10 मई आ गया था। नहीं, 10 मई के बाद फिर एग्रीमेंट हुआ है। नहीं, एग्रीमेंट पहले था। अब वो एक चल रहा था, लेकिन वो नहीं, एग्रीमेंट पहले हुआ है। इसीलिए सबसे बड़ा बयान ये लगा था कि सऊदी अरब हमारी मदद को नहीं आया, चीन हमारी मदद को आया। अच्छा। हाँ, ये बहुत बड़ा इशू बना था उस वक्त, अखबारों में भी लगा था कि चाइना केम टू द रेस्क्यू। सऊदी अरब नहीं आया था, बल्कि सऊदी अरब खामोश रहा था। ठीक है। चाइना आया था, और चाइना ने भी एरियल तौर पे उसको सुप्रीमेसी में, एक तो ये था कि वो किया जाए। मैंने पहले दिन भी कहा था कि इब्राहिम अकॉर्ड पर उन्होंने अमल नहीं होने देना। मैंने उसकी पहले कहा कि उन्होंने इस मोहम्मद बिन सलमान जो था वो समझने लग गया था कि इस सारी सिचुएशन के अंदर जो बिल्टअप हो रही है, और जिसके अंदर मिस्र को उन्होंने हेजेमनी दे दी है ओवर सऊदी अरेबिया। ठीक है। मिस्र और इसराइल, और साथ कौन था, एक और छोटा सा मुल्क, इंडोनेशिया। ना यूएई। अच्छा, यूएई को इस पे हम शो कर चुके हैं। हाँ जी। अब चूंकि इब्राहिम अकॉर्ड वो नहीं चाहते इंप्लीमेंट करना, ट्रम्प जो है वो उनके हाथ में है, अमेरिकन पॉलिटिक्स जो उनके हाथ में। नो अमेरिकन प्रेसिडेंट कैन विन विदाउट ज्यू मीडिया एंड ज्यू मनी। बिल्कुल ठीक। अभी ट्रम्प थोड़ा सा कहते हैं, लेकिन उसके पीछे भी सारा कुछ बेसिकली लॉबीज वही है, थिंक टैंक को चल रहे हैं।
اب انہوں نے ابراہیم اکارڈ کو سپائل کرنا تھا. ابراہیم اکارڈ کو سپائل کرنے کے لیے بیسیکلی نقشہ جو ہے اگر آپ کبھی نکال کے دیکھیں تو اس کے اندر یہ جو اس کا ہے مڈل ایسٹ کا, پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ اس کے اندر انہوں نے کیسے پلے کیا. اچھا, پوری کی پوری دنیا جو ہے نا وہ اکٹھی اس نقشے پہ گرد ہوئی ہے. اور کب سے ہوئی ہے؟ 1945 آنورڈ, جس دن نارمنڈی فتح ہوا تھا اور امریکی ہیجمنی آ گئی تھی. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد امریکہ نے اس کا جو کنٹرول شروع کیا تھا اس کا. اور یہ میں آج ایک سیکرٹ رپورٹ جو ہے یہ آپ کے سامنے رکھنے آیا ہوں. یہ ہے فارن سروس آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. اچھا جی. پروجیکٹ فار سیٹلمنٹ آف جیوش ریفیوجیز ان ہرارے پروونس ایتھوپیا, رپلائی آف دا اپروپرین گورنمنٹ. اچھا, یہ انہوں نے ہوا یہ تھا کہ جیوز کو جب یہ سیٹل کر رہے تھے مختلف جگہوں پہ تو انہوں نے سب سے بہتر نمبر مانگا تھا کہ ہمیں ایتھوپیا میں ڈال دیں. ایتھوپیا اس جگہ پر آتا ہے اس کا میں. ٹھیک ہے. ٹھیک. اب ایتھوپیا پر ڈالنے کے لیے انہوں نے امریکہ نے انکار کروایا تھا کہ امریکہ نے کہا اگر افریقہ کی دولت جیوز کے ہاتھ میں آ گئی تو یہ تو امریکہ کو کھا جائیں گے, تو یورپ کو کھا جائیں گے. اسی لیے یہ اب ہوا کیا ہے, انہوں نے وایا سعودی عربیہ. اب انہوں نے کیا کیا, جیو بہت تنگ ہے, وہ جیو چاہتے تھے ہم یہاں آ جائیں گے تو اسرائیل لینا کو مسئلہ ہی کام ہے, جب چاہیں گے ہم فتح کر لیں گے. لیکن انہوں نے کہا کہ یہ وہاں ڈالو ان کو تاکہ یہ لڑتے نہیں اور بلیڈ ہوتے نہیں. ٹھیک ہے. عراق سے لڑیں گے, ایک کاز بھی دے دیا کہ جی اور ساتھ پرومسڈ لینڈ. اچھا ان کو اچھا انہوں نے کہا تھا پرومس لینڈ, ہمیں تو واپس جانا ہے. انہی کے نعرے کو استعمال کیا انہی کے خلاف, جیوز کے خلاف. اب وہ جیوز اب اس وقت کیا ہوا ہے کہ یہ جو سعودی عرب ہے نا, اس سعودی عرب کا یہ پوری پٹی کے ارد گرد جتنے بھی ملک ہیں ان کے اندر انہوں نے کیا کہ یو اے کو انہوں نے انفلوئنس بنا دیا. صومالی لینڈ میں اس کا اڈا بنا دیا. ٹھیک ہے, وہ ایک کونا اس کے پاس آ گیا. یمن کے اندر اس کا ایس ٹی سی کا سینٹر بنوا دیا. لیبیا میں لے گئے. ٹھیک ہے, اس کے بعد سوڈان میں لے گئے. اور یہ سارے کا سارا علاقہ جو تھا یہ سعودی عرب کے بارڈر کے ساتھ لگ گیا. اور ساتھ مصر بھی اس کو ساتھ دے دیا. اب جس وقت یہ ہوا تو صومالی لینڈ کو اب اسرائیل نے کہا اب میں کھل کے سامنے آتا ہوں. صومالی لینڈ کو تسلیم کر لیا اس نے. صومالی لینڈ جو ہے وہ صومالیہ والا, کل میں نے ذکر بھی کیا تھا موگدیشو ایشو کا بڑا, اس کو زیادہ بار بار کیا کرنا. جب کھل کے سامنے آیا تو سعودی عرب نے کہا کہ ہم تو وجہ یہ تھی کہ سعودی عرب اور پاکستان دونوں سمجھتے تھے کہ ہم اس انٹرنیشنل جو فورس ہے نا, یہ جو اسٹیبلائز, اس سے تھوڑا اوائڈ کر لیں کچھ دیر کے لیے. حالات دونوں کے ایسے ہی تھے کیونکہ جو صورتحال. دوسرا یہ تھا کہ وہ سمجھتے تھے کہ کچھ دیر کے بعد دیکھیں گے صورتحال بہتر ہوتی ہے. تو سعودی عرب کو پتہ چل گیا, وہ کہتے ہیں کہ جب اس کے پندر کے پاؤں جلتے ہیں تو پھر وہ پہاڑی پہ جا کے بیٹھ جاتے ہیں اوپر جا کے, وہ پاؤں تو نہیں اس سے جلانے ہوتے. تو پہلے وہ سوڈان میں گیا, اس نے سوڈان میں جا کے کہا تم کیا کر رہے ہو, پیسے میرے, سارا کچھ میرا, اور تم سارا کچھ بیچتے اس کے پاس. سعودی عرب کی مین گورنمنٹ کے ساتھ اس نے تعلقات بنائے جو انٹرنیشنلی ایکسیپٹڈ. یو اے نے ریبلز کے ساتھ بنائے ہوئے تھے, جیسے وہ ٹی ٹی پی کے ساتھ بنا لے. پاکستان نے بھی ہفتر کو جا کے بیچا ہوا تو ریبل میں سے تھا. اب وہ جب اس نے وہاں ان کو سپورٹ کرا, ساتھ ترکی مل گیا. کل مصر کے بعد گیا ہوا تھا, مصر نے بھی کہا کہ اس نے $6 بلین ایک دفعہ دیے, $4 بلین, تو یو اے تمہیں کیا دے رہا ہے. تو یہ تو وہ پہلے تو اس کے, اب مسئلہ سر آ جائے کہ گیم گئی ہے پھنس. اس گیم کے اندر اب امریکہ نے کہا کہ 2 محاذ تو کھولو ہی کھولو. اچھا, تیسرا بعد میں کھولیں گے. وہ 2 کون سے؟ تیسرے کی وجہ یہ ہے کہ آج ہیرٹس میں باقی جگہ پہ آرٹیکل چھپا ہے, حماس کویسٹ ٹو ڈسٹروائے اسرائیل تھراٹس ٹرمپس پیس پلان. اچھا, یہ آج صبح کا آرٹیکل ہے, اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ آپ انکلوڈنگ دا ویلدی گلف کنگڈم, یہ کہ پریزیڈنٹ ٹرمپس سن ان لا جیرڈ کشنر اینڈ دا وائٹ ہاؤس envoy اسٹیو وٹکاف and recently shown to prospective donor countries including wealthy Gulf Kingdom, Turkey and Egypt, to ambitious proposal would invest $112 billion in Gaza over 10 years to transform the war-ravaged territory bordering Israel, Egypt and Mediterranean Sea. اچھا, وہ کہتے ہیں کہ $112 بلین کا پلان بنا لیا تھا اور اس کے بعد یہ ہونا تھا. لیکن سچویشن کیا ہے کہ اسرائیل ڈیفینس فورسز کرنٹلی کنٹرول اپروکسیمیٹلی ہاف آف دا غزہ. ٹھیک, اسرائیلیز بائی اینڈ لارج ڈاؤٹ دیٹ دا حماس ڈومینیٹڈ ہاف کین بی
rehabilitated without Hamas removal, and doubt that Hamas with the IDF has severely weakened can be removed without further fighting. अच्छा, वो कहते ये हैं कि जब तक लड़ाई करके हमास के बाकी आदों को निकाल के हमें नहीं लाओगे, हम नहीं कर, खाली गजा मिलेगा तो तब $112 कर सकते हो जी। अच्छा, और खाली गजा में कौन, ट्रम्प किसको कहता है, कौन करेगा? दे विल फाइट, they will fight. 59 कंट्रीज। उसके बाद वो आगे ये कहता ये है, रिमेंबर द फर्स्ट ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन फेल्ड एफर्ट लेड टू कुशनर टू फैशन ए टू स्टेट सॉल्यूशन। अच्छा, फैशन टू से, और उसके अंदर जो उसका जो मेन व्हाइट हाउस सेरेमनी जो जनवरी में 2020 थी, जिसमें प्रॉस्पेरिटी ऑफ द पीस एंड सेज द रेनोवेशन ऑफ द पैलेस्टीनियन कम्युनिटी इन द वेस्ट बैंक एंड गजा एट अ प्राइस टैग ऑफ 20 बिलियन ओवर 10 ईयर। तो उस वक्त भी ट्रंप ने कहा था 28 बिलियन देंगे वेस्ट बैंक में, ये सारा कुछ ज़बरदस्त बनाएंगे और जो प्रॉस्पेरिटी उसके पीस पे है। फिर इसके साथ उन्होंने 3-4 और थिंक टैंक्स का हवाला दिया है और उसने कहा है कि जो गजा पीस प्लान जो है ये जो है एक किसी तौर पर भी, हाँ उसने अभी भी हमने 28 डेड बॉडीज ली हैं और 1950 जो हैं वो इस हम के फ़लस्तीनी छोड़े इस ट्रंप की वजह से, और 1700 तो डिटेन थे जो कि 7 अक्टूबर 7 में थे, जबकि बाकी 250 जो थे उनको लाइफ टाइम कन्विक्शन हुई थी। उसके अक्टूबर 7 द वॉर्स ओवर वर्ड्स एंड द डीड्स एडिटेड बाय द असाफ रामस्विक्सी एंड डोना रॉबिन्स, ये बहुत बड़े उनके जो है ना ये बंदर उनका जो है उसका वो कहते ये हैं कि जब तक ये मुस्लिम कंट्री सीरियस तौर पे वहाँ पर जाके हमें गजा खाली करा के नहीं देते, हम ट्रंप के ये इब्राहिम अकॉर्ड को नहीं मानते। ठीक है। एक तो हमें फंसा दिया कि जाओ करो, ट्रंप को फंसा दिया कि जाओ करो, और साथ उसने ये जो है महास जंग खोल दिए इनकी और इनकी। अब आते हैं हम ईरान के ऊपर। ठीक है। कि वो कहते ये हैं कि ईरान की प्रॉक्सीज ख़त्म नहीं हो रही। देखिए, एक वहाँ पे जाने से पहले एक छोटा सा सवाल मेरा, ये जो कैओस इस टाइम डेवलप हो चुका हुआ है, ये ट्रंप के दिमाग की सारी डेवलप की स्ट्रेटजीज हैं या ये रिएक्शन है फ्रॉम द वर्ल्ड जिसने अमेरिका को इस जगह पे लाके खड़ा किया, और इवन गजा के अंदर जो पीस प्लान ट्रंप लेके आया, मेरा ख्याल है इन द सेंचुरी दिस इज द डॉक्यूमेंट दैट ट्रंप वाज डिजाइन टू द फ्यूचर ऑफ द वर्ल्ड। कुरान पाक जो है ना, ये अल्लाह तबारक तआला की हिदायत है। इसमें 37% जिक्र जो है यहूदियों का। अच्छा, गपशप की किताब नहीं है, उनकी चालबाजियों का, उनके मकर का, सारे का सारा ये बिल्कुल जूश ब्रेन है। अच्छा, और बड़ा खौफनाक ब्रेन है। देखिए ना, अगर यूएई और सऊदी अरब लड़ता है तो तमाशा कौन देखेगा वहाँ पर? इसराइल। हु विल टेक ओवर? इसराइल। रसूल अकरम की हदीस है वैलुल लिल अरब, फरमाया एक ऐसा फितना उठेगा कि जिस फितने के अंदर अरब का कोई एक घर भी ऐसा नहीं बचेगा, और इतनी लाशें पड़ी होंगी कि एक बंदा उड़ता जाएगा उड़ता जाएगा उड़ता जाएगा, कोई खाली जगह नहीं मिलेगी, पिट गिरेगा। राइट फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग अमेरिकन पॉपुलेशन में जूस कितने होंगे? हार्डली 1% से भी कम है। 2% कर लें, 1% से भी कम है, बहुत थोड़े हैं, बहुत थोड़े हैं। ठीक है। पूरी दुनिया अमेरिकन पॉलिटिक्स, दे गवर्न द अमेरिकन पॉलिटिक्स, तोता है उनका अमेरिका का। इस पूरे खित्ते के अंदर इतना सा वो मुल्क है। ईरान कितना बड़ा मुल्क है, बहुत बड़ा, मतलब कॉन्टिनेंट कंट्री है आपका। मैं मैप निकाला, ये देखिए मैप देखें जरा से इनके, कैसे वो उसके बीच में इसका अगर आप उनको चलाएं तो आप हैरान होंगे कि तकरीबन आधा ऑस्ट्रेलिया बन जाता है, आधा रूस बन जाता है, आधा अमेरिका बन जाता है, पाकिस्तान जैसे 6 मुल्क उसके अंदर समा जाते हैं। लेकिन ईरान उसको काउंटर उस तरह नहीं कर सका। परसों हमला किया है फ्रांस ने और इंग्लैंड ने, कहाँ पर? सीरिया में। ईरानियन प्रॉक्सीज चल रही हैं वहाँ पर। ठीक, अब वो कहते हैं कि कम से कम ईरान को सबक सिखाने के लिए वो जो हजीमत उठाई है अमेरिका ने, कासिम सुलेमानी को मार दिया, लेकिन उसके बाद जो अटैक हुआ अड्डे पे, वो अमेरिका ने तस्लीम किया कि हमारा अंडा। फिर दूसरी बात है कि ईरान के अंदर, कल भी मैंने कहा था, अगर कोई शख्स ये समझता है कि ईरान के अंदर जुलूस निकाल कर रजीम चेंज, तो भूल जाए। अच्छा, उसकी वजह यह है कि ईरान ने, हमारे यहाँ तो रेंजर जो है ना फौज के मातहत है ना,
ہمارے یہاں تو ایسی فوج کے متحد ہے، وہاں رینجرز اور فوج جو پاسدارانہ انقلاب اور بسیج جو ہے یہ کوئی 15-16 لاکھ جو ہے وہ قم کی رہبری کونسل کے ماتحت ہے۔ اچھا، کہ اگر فوج ڈس اوبے کرتی ہے، جس دن آیت اللہ خمینی کا انقلاب آیا تھا نا، اس دن انہوں نے اندازہ ہو گیا تھا کہ 2 وجہ سے آیت اللہ خمینی کامیاب ہوا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ پہلا انقلاب جو تھا وہ انہوں نے سیاستدانوں کو ملایا تھا، رجیم چینج مصدق 1953 میں۔ دوسری دفعہ انہوں نے آخر میں فوج کو ساتھ ملا لیا، تو کیونکہ فوج امریکہ کے ساتھ کام کرتی رہی تھی، ٹھیک ہے، یہی وجہ سے انہوں نے آتے سارے جرنیل مار دیے تھے کہ کوئی بھی جس نے امریکہ سے ٹریننگ لی ہے اس کو توڑاؤ، ٹھیک ہے، پھر بعد لیکن اس کے باوجود سمجھتے تھے کہ فوج کا تعلق تھوڑا سا رہتا ہی ہے کسی نہ کسی طرح، فوج ایک بن گئی ہوئی ہے تو وہ کہیں خود ٹیک اوور نہ کر۔ انہوں نے اس کے مقابلے میں پاسدارانہ انقلاب کا پورا کیڈر بنایا ہے، بسیج کا والنٹری کیڈر بنایا ہے۔ وہاں یہ نہیں ہے کہ فوج ہے وہ جب چاہیں گے جہاد کے لیے، اور 8 سال انہی کسی کیڈر نے جنگ لڑی ہے عراق کے ساتھ 8 ایئر۔ تو ایک تو یہ ہے کہ جلوس سے لاسٹ جو ہے نا وہ بھول جائیں، ٹھیک ہے، وہ جب چاہیں گے جو 51,000 لوگوں کو پھانسی دے سکتے ہیں ایک رات کے اندر، جس بیکاز کے منافقین کہہ کے، تو وہ تو طاقتور ہیں لوگ۔ اور وہ جو پرسوں خبر ایئر وائن اسی لیے جو ہے اس کو کرنا پڑا، انہوں نے کہتے اڑا دیا تھا، امریکیوں کے کہنے پہ اڑایا ہوگا کہ وہ تو رشیا جا رہا ہے۔ ہاں جی، رشیا کیسے جائے گا وہ؟ رشیا پہلے کبھی گیا وہ میرے خیال ایک تھیوری بنا دی ہوگی کہ ان کے اچھے نہیں، ابھی تک ایران میں ان کا انفلوئنس موجود ہے بھائی، عراق میں انفلوئنس موجود ہے، کراس دا بارڈر سیٹلڈ ان بغداد، وہ جا کے کربلا میں بیٹھ جائے گا، وہ بغداد میں بیٹھ جائے گا، وہاں اتنے سارے آیت اللہ اور گورن کرے گا۔ اور یہاں بھی ان کے دیکھیے ان کے ہاں بڑی موومنٹ چلی ہیں، ساری کے ساری 6 گروپ تھے جو اکٹھے چل رہے تھے، کم سے کم 4 تو پرماننٹ تھے۔ کمیونسٹ تودا پارٹی تھی ٹھیک ہے، 1979 ایران اس وقت سوویت یونین کھڑا ہوا تھا۔ سیکنڈ وہ تھی اپنا مجاہدین خلق تھے، اس کے بعد وہ کمیونسٹ پارٹی لبرل ڈیموکریٹ تھے، اور یہ مولوی اسٹرانگ تھے، دے ٹک اوور۔ انقلاب ہمیشہ آرگنائز گروپ لے کے جاتا ہے۔ یہ امریکہ کا خواب تھا کہ وہ جو اس کا ہے اپنا مائک پومپیو کا ہے کہ پہلے زیدان، پھر اس نے بلوچستان بھی کہا ہے۔ اس پہ بھی آنا ہے، اب میں نہیں، میں بھی اسی پہ ٹھیک ہے، کور کیوں کرنا۔ اب انہوں نے بیسیکلی چائنا کا جو انفلوئنس ہے نا اس کو انہوں نے ٹیسٹ کیا۔ اچھا، وینزویلا، ٹھیک ہے، چائنا کا آئل سپلائی، دوسرا سوڈان اور یہ لوگ چائنیز آئل، افریقہ کی میجر کنٹری سے چائنیز ہیں۔ چائنا کو آج تیل ملنا بند ہو جائے، چائنا کی انڈسٹری بیٹھ جاتی ہے۔ چائنا کی جو انرجی نیڈز ہیں وہ ہر سال بڑھتی جا رہی ہیں۔ تیسرا جو ہے وہ چائنا نے جو آئل پہ ایکسپلوریشن کی افغانستان کے اندر اور ایران کے اندر، اب یک وقت اثرات ہونے ہیں کس پہ؟ ایران پہ اور افغانستان۔ اچھا، مسئلہ کیا ہے جس سے ہمیں بچنا چاہیے؟ بحری بیڑے سے ایران پر حملہ نہیں کیا جا سکتا۔ اچھا، بحری بیڑا جو ہوتا ہے نا اس کے پاس 200 جہاز ہوتے ہیں، وہ جہاز ایران پہ حملہ کر سکتے ہیں میزائل۔ آپ پوچھیں گے کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو اسٹیٹ آف ہرمز ہے، ٹھیک ہے، یہ جو علاقہ ہے یہ والا یہاں بحری بیڑا بیٹھا ہوگا نا، یہ بحری بیڑا اگر اس پہ تارپیڈو لگتا ہے، کو خودکش بمبار آ جاتا ہے، جیسے جیپنیز آئے تھے انہوں نے امریکن جہاز اڑا دیے، واٹر لوگ، ٹھیک ہے، تو یہ یہاں اگر ڈوب جاتا ہے اس کے ڈیبری نکالنا اس وقت ہوگا جب جنگ ختم ہوگی۔ جب جنگ ختم ہوگی تو 35% جو ہے وہ آئل دنیا کا یہاں سے گزرتا ہے، وہ رک جانا۔ ویسے بھی اگر یہ بند ہو گیا تو یورپ میں کرائسس آ جائے گا، جیسے 1974 میں لگی تھی آئل ایز اے ویپن، اس کے لیے ان کو جگہ چاہیے۔ اچھا، کسی ملک میں سے بیس چاہیے۔ جگہ صرف 4 جگہوں سے مل سکتے ہیں۔ وہ کون کون؟ نمبر 1 ازبکستان، آپ کو نہیں دیں گے، رشین انفلوئنس ساتھ ہے۔ نمبر 2 تاجکستان، نہیں دیں گے، رشین انفلوئنس ساتھ ہے۔ افغانستان، وہاں پہ ان کی دوستی ہے، تعلق ہے، کلوز ہو گئے۔ اور نمبر 4 غریب ہم، اچھا، جنہوں نے افغانستان کے زمانے میں شمسی اور دالبندین اور جیکوبات دیے تھے۔ ان میں سے ایک ایئرپورٹ ایسا ہے کہ جس کے بارے میں پہلے بھی یہی کام کیا تھا انہوں نے، شمسی ایئرپورٹ۔ یہ خاران میں بنایا تھا شیخ خلیفہ بن زید النہیان میں۔ خلیفہ بن زید کی یہ ملکیت ہے۔ وہ مشرف کہتا تھا ہم نے نہیں دیا،
اس کو ہم نے ایئرپورٹ دیا تھا, اس نے امریکیوں کو دے دیا. اچھا تو ہم کہتے ہیں یار ایئر اسپیس بھی دے دی ساتھ, ٹھیک ہے. ایئر اسپیس تو آپ کی ہے. ہاں تو ایک اڈا آپ ان کو چاہیے ہوگا, ہم ریفیوز کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. اڈا اگر آپ نے دیا تو اس وقت ایران کے ساتھ سعودی عرب کا معاہدہ ہو چکا ہے, تو پھر آپ کیا کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ افغانستان کہ کم از کم اور کچھ نہیں, کو چائنا کا جو ری بلڈ اپ ہوا ہے وایا افغانستان, کیونکہ اگر ایران ڈسٹرب ہو جائے تو امریکہ کو کوئی خاص فرق نہیں پڑتا, کیونکہ چائنا کو اثر نہیں پڑتا. لیکن اگر افغانستان ڈسٹرب ہو جائے تو چائنا کا جو راستہ ہے, جہاں ابھی ریسنٹلی انہوں نے اتنی بڑی ٹرین جو ہے وہ بچھائی ہے واخان کوریڈور کی, اور ویسے بھی اس کا وہ دوسرا جو ہے کرغزستان کے راستے وہ بھی تاجکستان کے آ سکتا ہے. افغانستان جو ہے وہ ایک بنیاد ہے. اقبال نے پتہ کیا کہا تھا کہ آسیا یک پیکرے آب و گلست, کہ ایشیا جو ہے نا یہ ایک پانی اور مٹی کی ایک مورتی ہے, ٹھیک ہے. پیکرے ہاں قوم افغان دل است, اس پیکر کے اندر افغان قوم جو ہے وہ دل ایشیا ہے. کا دل. از فساد او فساد ایشیا, یہاں فساد ہوگا تو ایشیا میں فساد ہوگا. از کشاد او کشاد ایشیا, یہاں ہوگا تو کشاد ایشیا ہوگا. ہمارے لوگ سوچ رہے ہیں کہ ہم شاید اس وقت زبردست قسم کا ایکشن جو ہے وہ KPK کے علاقے میں کر کے یا بلوچستان میں کر کے ہم شاید امریکہ کی آرزو پوری کر لیں گے. یہ بہت بڑی خطرناک کھیل ہے. پہلے بھی کہا تھا توتیا من موتیا دوست کلی نہ چاہ, اس کلی دے جٹ برے نے لیندے پھائیاں پا. لیکن سر جو آپ نے جاتے جاتے سچویشن بنا دی, اس پہ ایک سوال ہے میرا, میں تو دنگ رہ گیا ہوں, حیران ہو گیا ہوں. اور کسی حد تک اگر ہم ساری ہیپننگس کو جوڑیں ایک دوسرے کے ساتھ, سچویشن اسی طرف جا رہی ہے. لیٹس سے اگر ہم کہتے ہیں کہ جی چلیں پبلک کنزمپشن کے لیے یہاں کی پبلک کو کنٹینٹ دینا, ہم نے کہا جی کہ ہم اسرائیل نہیں بھیج رہے فوج, لیکن سچویشن یہاں پہ ورس ہو گئی ہے. اب ہمیں امریکہ کو یہ بیسز دینی پڑیں گی بلوچستان میں, اور وہ مانگ بھی لیتے ہیں بلوچستان کی. KPK میں پہلے ہی ہم افغانستان کے ساتھ جنگ لڑ رہے ہیں, اس سارا بارڈر ہاسٹائل ہوا ہے, افغانستان کے ساتھ تعلقات خراب ہیں, ٹریڈ رکی ہوئی ہے. آج پریس ٹاک کی ہے DGISPR نے بلوچستان کا دے کے مائک پومپیو نے بھی ٹویٹ ڈالی ہے بلوچستان کا ذکر. وہ بڑی غلط کہتے ہیں جس کو انٹرپریٹ کیا. بلوچستان کا جو پروونس ہے نا وہ جو افغانستان ایران والا, وہ سیز ٹو ایگزسٹ, وہ خراسان رضوی بنا دیا اس کو انہوں نے. ٹھیک ہے, جی ہاں, وہ بلوچستان پوری دنیا میں صرف اسی کو کہا جا رہا ہے. وہ والا بلوچستان تو کوئی پوچھتا بھی نہیں ہے. یہ بیسز ادھر آ گئی تو سر بلوچستان کے اندر مزید انتشار نہیں پھیلے گا. بلوچ جو بیٹھے ہوئے ایران میں, بلوچ جو بیٹھے ہوئے افغانستان میں, آپ اگر شروع کرتے ہیں تو سب سے زیادہ جو ہے خوشی کس کو ہوگی اس ریجن میں اگر آپ کے افغانستان سے جنگ شروع ہوتی ہے؟ انڈیا کو. آپ پاگل ہیں کہ آپ اس وقت ٹھیک ٹھاک معاملے کھڑے وہ تو پر تول رہا ہے. ایک منٹ بات سنیں, کیا افغانستان سے انسرجنسی ابھی شروع ہوئی ہے؟ 75,000 بندے مرے, آپ چپ رہے. قامت کرزئی کو استقبال کرتے تھے آپ, اشرف غنی کا آپ استقبال کرتے تھے. ابھی آپ کو تکلیف اس لیے ہو رہی ہے کہ امریکہ آپ کو کہہ رہا ہے. آپ نے لڑائی لڑی بھائی, کون سا شہر تھا, کون سی گلی تھی جہاں آپ کے لوگ نہیں مر رہے تھے؟ یہ اب آپ کو اور پھر نام ہمارے ہاں مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت تو پھر وہ دہشت گرد کہتا تھا. اب اپنے فتنۃ الخوارج, آپ پاکستان کے اندر 25 کروڑ لوگوں میں سے 5 لوگوں کو پتا ہوگا فتنۃ الخوارج ہے, 4 مولویوں کو نہیں پتا ہوگا فتنۃ الخوارج کیا ہوتا ہے, خود شیعوں کو نہیں پتا فتنۃ الخوارج کیا ہے, سنیوں کو نہیں پتا فتنۃ الخوارج کیا ہے. آپ کا کوئی بن ہی نہیں رہا کسی قسم کا. اس کے باوجود بھی اصل مسئلہ پتہ کیا ہے گال صاحب, آپ علیحدہ کیوں, ٹرکی علیحدہ ہوا تھا, ٹرکی سے زیادہ ہم امریکہ کے قریب ہیں, نیٹو کے اڈے ہیں وہاں پر. انہوں نے کہا تھا آؤ 2003 کی عراق کی جنگ کے اندر ہمارے ساتھ دو, اسے ساتھ دیا. اس نے کہا میں پارلیمنٹ سے پوچھوں گا, پارلیمنٹ نے نہ کر دیا. تو ہماری بھی پارلیمنٹ نے ایک دفعہ انکار کیا تھا ویسے, تو کر دینا ابھی پھر دوبارہ کر دیں. یمن کی دفعہ کیا تھا نا, کس کی, جب یمن فوجیں بھیجنے کی بات, وہ کہانی خوفناک ہے, چھوڑ دیں. اچھا چل, ہاں تو اس کو رہنے دیں, ابھی کر دینا. پارلیمنٹ, ہم پارلیمانی ڈیموکریسی ہے نا ہماری, ٹھیک ہے, فارم 47 والی, فارم 47 والی کر دیں. ٹھیک ہے. لیکن یہ جس طرح صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے, اس سے اللہ نہ کرے ایسا ہو, تو یہ تو اللہ نہ کرے, مجھے ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے. 4 دن فاقہ کاٹ لیں, ہاں جی, لیکن ہم زندگی بچا لیں گے اپنے لوگوں کی. سر بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کا.
انشاءاللہ ناظرین آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.